बुलेटिन का बाकायदा आगाज करते हुए आपको बताएं, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू ने काबिल टैक्स आमदन होने के बावजूद इनकम टैक्स गोशवारे जमा न करवाने वालों पर जुर्मानों में इजाफा कर दिया। तनख्वाहदार तबके को कम अज कम जुर्माना 10,000 जबकि छोटे ताजरों को 50,000 रुपए जुर्माना होगा। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं उमैर असमत से। जी उमैर, बताएगा। जी, फेडरल बोर्ड ऑफ रेवेन्यू की जानिब से इनकम टैक्स रिटर्न से मुतल्लिका सेक्शन 182 में तरमीम की गई हैं और इस हवाले से काबिल टैक्स आमदन होने के बावजूद इनकम टैक्स गोशवारा जमा न करवाने पर जुर्मानों में इजाफा कर दिया गया है और इस हवाले से तनख्वाहदार तबके के लिए भी जुर्माने में इजाफा किया गया है। ऐसे वो तमाम अफराद जिनकी आमदन काबिल टैक्स हो मगर वो इनकम टैक्स रिटर्न जमा न करवाएं तो उनको 5,000 रुपये तक कम अज़ कम जुर्माना आयद किया जाता था, लेकिन अब उसमें तब्दीली करके जो शरह है वो कम अज़ कम 10,000 रुपये कर दी गई है। यानी कि तनख्वाहदार खा वो सरकारी मुलाजिम हो या किसी निजी महकमे में काम करने वाला मुलाजिम हो और वो इनकम टैक्स रिटर्न जमा ना करवाए तो उसको कम अज़ कम 10,000 रुपये जुर्माना आयद होगा। इसी तरह से वो तमाम अफराद जिनके कारोबार से मुंसलिक है और उनकी सालाना आमदन 8 लाख रुपए तक है तो उनको इनकम टैक्स रिटर्न जमा न करवाने पर इससे कबल 40,000 रुपये कम अज़ कम जुर्माना आयद किया जाता था, मगर अब उस जुर्माने की भी शरह बढ़ाकर 40 से 50,000 रुपये तक कर दी गई है। और इस तरह जैसे जैसे उनकी आमदन में इजाफा होगा तो जुर्माने की शरह भी बढ़ेगी और ज़्यादा से ज़्यादा जुर्माना जो है वो टैक्स का 200% तक FPR के पास इख्तियार होंगे कि वो किसी भी नॉन फाइलर को। बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। फैसलाबाद में एम्ब्रॉयडरी सेक्टर ने अपने एम्ब्रॉयडरी रेट बढ़ा दिए। कहते हैं कि माह अक्टूबर से इजाफा किया गया है। ये फैसला पैदावारी लागत को मद्देनजर रखते हुए किया गया। आपको इस खबर से आगाह करें कि फैसलाबाद में एम्ब्रॉयडरी सेक्टर ने अपने एम्ब्रॉयडरी रेट बढ़ा दिए। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं शराज भट्ट से। जी शराज, बताएगा। ऑल पाकिस्तान एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन ने माह अक्टूबर से जो अपने रेट रिवाइव किए हैं उसमें तब्दीली की है। उसमें रेट्स बढ़ाए हैं चूँकि पैदावारी लागत बढ़ चुकी है, बिजली के रेट्स कई दफ़ा बढ़े हैं, पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा हुआ है, डॉलर जो है तगड़ा हो रहा है, रुपया कमज़ोर हो रहा है। इसी बात को बुनियाद बनाते हुए जो है वो एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन ने अपने रेट्स थोड़े से इंक्रीज़ किए हैं, लेकिन इस चीज़ का खौफ उनको सता रहा है कि क्या इन रेट्स के ऊपर कस्टमर जो है काम कर पाएगा। ये बाकायदा तौर पर रिवाइव जो किए गए रेट लिस्ट वो नई मेरे पास मौजूद है, जिसमें सादा शीट का रेट जो है 90 पैसे कर दिया गया जो कि पहले 70 पैसे था। इसके अलावा सीक्वेंस शीट का रेट जो है वो 1 रुपये से बढ़ा के 1 रुपये 10 पैसे कर दिया गया। इसी तरह से सादा सिंगल फ्रेम का भी 1 रुपये 10 पैसे कर दिया गया है और दीगर रेट्स भी जो है बढ़ाए गए हैं। लेकिन मेरे साथ इस वक्त मियां तारिक साहब मौजूद हैं जो कि एम्ब्रॉयडरी मशीन एसोसिएशन को रिप्रेजेंट कर रहे हैं। उनसे गुफ्तगू करते हैं कि क्या इस मार्केट के अंदर लोगों की सकत है कि वो इस रेट को बर्दाश्त कर सकें। जी बताइएगा तारिक साहब, क्या मार्केट में आपको लगता है कि लोग इतनी पेमेंट जो कर पाएंगे, इन रेट्स को रिवाइव करने को एक्सेप्ट कर पाएंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया सर। ऐसा है कि जब डॉलर ऊपर जाता है तो सारी चीज़ें महंगी हो जाती हैं, तो जो डाइज एंड केमिकल्स वाले हैं वो रेट बढ़ा देते हैं, डाइंग वाले जो हैं वो रेट बढ़ा देते हैं, कोरे वाले अपना रेट बढ़ा देते हैं, धागे वाले बढ़ा देते हैं। इसी तरह जो बेसें ख़रीदते हैं हम जिनसे वो रेट बढ़ा देते हैं और दुकानदार हजरात चुप करके डाइंग वालों के रेट भी बढ़ा देते हैं, धागे वाले के बढ़ा देते हैं, बेस वाले के रेट बढ़ा देते हैं। जो बंदा अपने रेट बढ़ा रहा है उसको अपनी कॉस्ट में शामिल करके सूट को महंगा कर देते हैं। हमारा अलमिया ये है कि जो एम्ब्रॉयडरी वाले बेचारे लोग हैं इनको हर तरफ से माफियाज ही मिलते हैं। अगर मशीनें बेचने वाला है तो वो एक बहुत बड़ा माफिया है, वो डॉलर डिफरेंस भी ले रहा है और 15-15 हज़ार डॉलर एक मशीन पे मुनाफा भी ले रहा है। 5-6 मशीनें बेचने वाले हैं और मशीनें इतनी गैर मियारी हैं, चाइना की मशीनें हैं, 4 से 5 साल में वो मशीनें ख़त्म हो जाती हैं, डी वैल्यू हो जाती हैं। 80 लाख रुपए की मशीन लें तो 5 साल बाद वो 10 लाख की मशीन रह जाती है, इतनी डेप्रिसिएट होती है। इसी तरह ही मार्केट में जो आपने क्वेश्चन किया है कि क्या ये मार्केट वाले ये रेट दे पाएंगे, बिल्कुल वो रेट दे पाएंगे, वो रेट उनको देना चाहिए। इसकी कॉस्ट भी, एम्ब्रॉयडरी की कॉस्ट भी तो उन्होंने कपड़े पे ही डालनी है ना, लेकिन वहाँ पे भी जो दुकानदार माफिया है वो हमारे एम्ब्रॉयडरी वालों को ब्लैकमेल करता है। अब पहले हमारा रेट जो है शीट रेट था 80-85 पैसे था, वो क्वालिटी के हिसाब से कुछ लोग 80 पैसे ले रहे हैं, कुछ 85 पैसे ले रहे हैं। हमने सिर्फ 5 पैसे रेट बढ़ाया, 90 पैसे। लेकिन वो दुकानदार माफिया है, वो जो हमारे
جو ہیں سمجھ لیں کہ ہماری جو ضروریات ہیں ان کے مطابق ان کے ساتھ کھیلتا ہے. ایک ایمبرائڈری والا اپنی مشینیں بند نہیں کر سکتا, اس نے قسط دینی ہوتی ہے, اس کے بجلی کا بل ہوتا ہے, اس کی مین چیز لیبر ہے. اگر وہ لیبر چلی جاتی ہے وہ بند کر دیتا ہے. ایک دکاندار تو شٹر بند کرے گا, اس کا کاروبار بند. ایک مشین والا, ایک فیکٹری والا اپنی لیبر کو کہاں فارغ کرے گا؟ اگر وہ ان کو گھر بھیج دے غریب لوگوں کو تو پھر ان کو واپس کیسے لائے گا؟ کسی اور جگہ چلے جائیں گے, کوئی رکشہ چلانا شروع کر دے گا, اپنا کام ہی چینج کر لے گا. کل کو کام نکل بھی آتا ہے تو ہم کہاں سے لیبر کو ارینج کریں گے؟ ہماری مجبوری ہوتی ہے. ہمارے جیسے دوست بھائی ان مافیا, دکاندار مافیا کے ہاتھوں بلیک میل ہو رہے ہیں. ٹھیک ہے, دکاندار مافیا کے ہاتھوں بلیک میل ہو رہے ہیں. دکاندار مافیا جو ہے وہ مجبور کرتا ہے کہ پرانے ریٹس کے اوپر ہی ایمبرائڈری کے ساتھ کام کیا جائے. لیکن اگر یہ ریٹس بڑھائے نہ گئے تو پھر جو بچی کچھ ایمبرائڈری 15-20% چل رہی ہے شہر کے اندر, وہ بھی مکمل طور پر بند ہو جائے گی. اس وقت حکومت سے اپیل کی جا رہی ہے کہ فوری طور پر اس معاملے کو نوٹس لیتے ہوئے ڈالر کو تھوڑا سا کنٹرول کیا جائے اور بجلی کی قیمتوں میں کمی ڈالر کی جائے. کو کنٹرول کیا جائے. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. پیٹرول مصنوعات کی قیمتوں میں اضافہ, جھنگ میں رکشہ ڈرائیور سراپا احتجاج بن گئے. اضافہ ظالمانہ قرار دیتے ہوئے فوری واپس لینے کا مطالبہ کر دیا. پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں اضافے کے بعد جنگ میں رکشہ ڈرائیور بھی سراپا احتجاج ہیں. رکشہ ڈرائیورز کا کہنا تھا گھروں کے چولہے ٹھنڈے پڑ گئے, بجٹ آؤٹ ہونے سے نوبت فاقوں تک آن پہنچی ہے. گیس اتنی مہنگی ہے کہ وہ جتنا بھی کماتا ہے وہ سارا دن کما کے جا کے شام کو ایل پی جی والوں کو دے دیتا ہے. جب وہ دے دے گا تو گھر کیا لے کے جائے گا؟ ہم سے اپنے بچے روئے ہوئے دیکھے نہیں جاتے. عمران خان صاحب خدا کا لیا ہم آپ کے آگے ہاتھ جوڑتے ہیں, ہمارے حال پہ رحم کرو. رکشہ مالکان کی جانب سے اضافے کو ظالمانہ قرار دیا گیا. ان کا کہنا تھا رکشہ ڈرائیورز خود سوزی پر مجبور ہو جائیں گے. ہم مجبور ہیں, جو 400-500 روپے روز کا کمانے والا وہ حکومت کے اخراجات پورے کرے, بچوں کے اخراجات پورے کرے, بچوں کو تعلیم دلوائے, یا خودکشی کرنے پہ مجبور ہو جائے. رکشہ مالکان کی جانب سے حکومت سے فیصلہ فوری واپس لینے کا مطالبہ کیا گیا اور فیصلہ واپس نہ لینے پر احتجاج کا بھی انتہا دیا گیا. کیمرہ مین وسیم عزیز کے ساتھ اویس خان, سٹی 41 جنگ. فیصل آباد سے کراچی جانے والے مسافروں کے لیے اہم خبر. ٹھیکے پر دی جانے والی ٹرین غوری ایکسپریس کی ٹکٹیں محکمہ ریلوے نے اسٹیشن پر بند کر دی ہیں. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں اویس علی سے, جو اویس بتائے گا. بالکل, فیصل آباد سے کراچی جانے والے مسافروں کے لیے اہم خبر ہے. غوری ایکسپریس کو نجی کمپنی کو ٹھیکہ پر دے دیا گیا ہے. غوری ایکسپریس کو جو ہے وہ آؤٹ سورس کر دیا گیا ہے. 10 اکتوبر سے فیصل آباد ریلوے اسٹیشن سے جو ہے وہ غوری ایکسپریس کی ٹکٹیں جو ہیں وہ محکمہ ریلوے کے اسٹال سے نہیں بلکہ نجی کمپنی کے اسٹال سے جو ہیں وہ حاصل کی جا سکیں گی. اسی حوالے سے فیصل آباد ریلوے انتظامیہ کی جانب سے غوری ایکسپریس کی جو ٹکٹیں ہیں وہ دینا بند کر دی گئی ہیں. 7, 8 اور 9 اکتوبر کو جو ہے وہ فیصل آباد سے کراچی جانے والے مسافر غوری ایکسپریس کی جو ٹکٹیں ہیں وہ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن سے حاصل کر سکیں گے. 7, 8 اور 9 اکتوبر کو جو ہے وہ غوری ایکسپریس کی بکنگ کے حوالے سے نجی کمپنی کی جانب سے اسٹالز ایکٹیو کر دیے جائیں گے اور مسافر جو ہیں وہ پرائیویٹ کمپنیز کے اسٹال سے غوری ایکسپریس کی ٹکٹیں جو ہیں وہ حاصل کر سکیں گے. اسی حوالے سے فیصل آباد ریلوے انتظامیہ کا یہی کہنا ہے کہ ریلوے ہیڈ کوارٹر لاہور کی ہدایت پر فیصل آباد ریلوے اسٹیشن پر غوری ایکسپریس کی جو ٹکٹیں ہیں وہ فروخت کرنا مکمل طور پر بند کر دی گئی ہیں, کیونکہ غوری ایکسپریس کو نجی کمپنی کو ٹھیکہ پر دے دیا گیا ہے. اور نجی کمپنی کی جانب سے 6, 7 اور 8 اکتوبر کو جو ہے وہ فیصل آباد ریلوے اسٹیشن. بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. ممبر صوبائی اسمبلی سعید احمد سعیدی کی پی ٹی آئی کے ضلعی صدر ڈاکٹر وحید اکبر کے گھر آمد, جہاں پارٹی کارکنان کے ساتھ میٹنگ کی, کھلی کچہری لگائے جس میں لوگوں کے مسائل سنے گئے. اسی حوالے سے مزید تفصیلات جانتے ہیں شاہد محمود سے, جو شاہد بتائے گا. بالکل, آج جو ہے ٹوبہ ٹیکسن میں پاکستان تحریک انصاف کے ضلعی صدر جو ہے ڈاکٹر وحید اکبر کے رہائش گاہ پر جو ہے میٹنگ کا اہتمام کیا گیا, جس میں ایم پی اے سعید احمد سعیدی اور پاکستان تحریک انصاف کی تحصیل برگ سے جو عہدیدار یہاں پہ شریک ہوئے. اس وقت میرے ساتھ ایم پی اے سعید احمد سعیدی موجود ہیں, ان سے بات بھی کریں. سعید صاحب, کس طرح دیکھتے ہیں شہر بھر کی ترقیاتی حوالے کاموں کے حوالے سے جائزہ لیا گیا, کس طرح سمجھتے ہیں پاکستان تحریک انصاف کتنا کام کری شہر بھر؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. آج ہم نے محمود آباد کا ایریا جو ہے ہم نے وزٹ کیا ہے. جو ہماری لاسٹ گورنمنٹ تھی 3 سال قبل, انہوں نے چند روڈ جو پی پی 121 کے حوالے سے ہیں, جن میں محمود آباد کی روڈ ہے, جن میں نواز ٹاؤن کی روڈیں ہیں, جن میں تھانہ مرکز چٹیانہ کی جو روڈز ہیں
तकरीबन 7 शकूक पर जो मुश्तमिल हैं, इनको सिर्फ इलेक्शन में वोट लेने के हवाले से एक पब्लिक को अंदिया दिया गया कि हम आपकी रोड बनाने जा रहे हैं, पत्थर डाल के खाका डाल के लोगों को मैसेज दिया जी आपकी रोड बन रही है। ये लोगों के साथ धोखा था, ये लोगों के साथ बददियानती थी। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह मैंने वो तमाम रोड जो इन्होंने लोगों के साथ धोखा दिया, अवाम के साथ धोखा किया, तो मैंने वो तमाम रोड जिनमें चटियाने की जो 7 रोड थी वो, और उनके साथ नवाज टाउन की रोड थी वो, और जो महमूदाबाद की रोड है, इनको आज हम मुकम्मल कर चुके हैं। हम साबित करते हैं कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जो गवर्नमेंट है वो इंशाल्लाह जो उन्होंने अवाम के साथ वादे किए थे वो पूरे करेंगे। अपने सिटी टोबा टेक्सिंग के हवाले से हम इंशाल्लाह टोबा टेक्सिंग की आवाम के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी लेके आ रहे हैं, जिनमें तकरीबन 12 के करीब बड़े मेजर प्रोजेक्ट शामिल हैं, जिनमें हेल्थ के प्रोजेक्ट हैं, एजुकेशन के प्रोजेक्ट हैं, सनज़ार के प्रोजेक्ट हैं, ओल्ड एज के हवाले से प्रोजेक्ट हैं, और उसी के साथ साथ नए डिग्री कॉलेज है, रेस्क्यू की चेक पोस्ट है, डीसी कॉम्प्लेक्स है, सिविल क्लब है, उसके लिए पैसे मुख्तस किए गए हैं। इंशाल्लाह उसके साथ जो हमारे शहर की देखा कि आपने कि टफ टैल तकरीबन काफ़ी हद तक हम बाज़ारों में मुकम्मल कर चुके हैं, जो बकाया ऐसा रहता है इंशाल्लाह इनको भी हम मुकम्मल करेंगे। इसी के साथ साथ शोरगो रोड, जहाँ से हमारे जो मद्दे मुकाबले हैं MNA MPA साबिक मिनिस्टर, पार्लिमानी सेक्रेटरी मिनिस्टर, ये तमाम की वही रोड थी, लेकिन बदकिस्मती से उस रोड को हमेशा नज़रअंदाज किया गया। तो अगर मैं भी चाहता तो 25-30 लाख रुपए लगाकर उसको चलने के काबिल कर देता, 2 साल के बाद फिर यही हाल। लेकिन मैंने जो काम किया है, मैंने रिजिड करवाई है, और इसका कराने का मकसद है कि ये रोड बने, देरपा बने, और इंशाल्लाह 25-30 साल के लिए ये रोड हम मुकम्मल की है। तो आप देखेंगे हम टोबा टेक्सिंग में एक नई तब्दीली लेके आ रहे हैं, तो इंशाल्लाह टोबा टेक्सिंग डेवलप करेगा, तरक्की करेगा। और ये मैं अपना आप पे फ़र्ज़ समझता हूँ कि मेरी ये ज़िम्मेदारी है कि आवाम की खिदमत करूँ, इंशाल्लाह करते रहूँगा। ठीक है, बहुत शुक्रिया तफसीलात से आगाह करने के लिए। झंग में पैरामेडिक्स एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का इनेकाद किया गया। तकरीब में मुल्की और सूबाई सतह की क़यादत ने शिरकत की। इसी हवाले से मज़ीद तफसीलात जानते हैं उवैस खान से, जो उवैस बताएगा। उनको जंग में आए पैरामेडिक एसोसिएशन की जानिब से तकरीब का अहतमाम किया गया, जिसमें पंजाब समेत जो है मुल्क भर से जो है वो कायदीन की जानिब से शिरकत की गई है। इस हवाले से जो है मेरे साथ यहाँ पर रहनुमा मौजूद भी, इनसे बात करेंगे। सर बताएगा क्या कहेंगे आज तकरीब के हवाले से जो है क्या मुतालबात थे जो पेश की? आज का जो एजेंडा है इस वक्त जो हमारे पूरे पंजाब की क़यादत और मरकज़ी क़यादत है, जो हमारे क्वालिफाइड लोग हैं, जो डिस्पेंसर हैं या बाकी टेक्नीशियंस हैं, ये वो लोग हैं जो दुखी इंसानियत की खिदमत करते हैं, और ये क्वालिफाइड लोग हैं। बदकिस्मती ये है कि जब ये अपने अपने हॉस्पिटल्स में होते हैं, सरकारी हॉस्पिटल में होते हैं, तो जो इनका मसाइल हैं वो हुकूमत समझती है कि बिल्कुल ठीक कर रहे हैं, और जैसे ही ये ड्यूटी के ऑफ काम करते हैं तो ये समझा जाता है कि नहीं, ये इस काबिल भी नहीं है कि जो काम करते। तो हमारा हुकूमत पंजाब से और हुकूमत पाकिस्तान से यही मुतालबा था कि हमारे जो कौंसल का इशू है उसको हल करके जो हमारा क्वालिफाइड लोग हैं उनको उनकी तालीम के मुताबिक उनको प्रैक्टिस और काम करने की इजाज़त दी जाए। ठीक है जी, और यही आज का हमारा जो एजेंडा है। मरकज़ी सदर जो है पंजाब जो है अमजद सिंधु मौजूद हैं, से बात करेंगे। सर बताएगा कैसे देखते हैं मुतालबात को जो पेश किए जा रहे हैं जो है पैरामेडिक एसोसिएशन की जानिब से, क्या इकदाम किए जा रहे हैं इस वक्त? सबसे पहले तो मैं इमरान खान साहब की हुकूमत का बड़ा मशकूर व ममनून हूँ कि जो हमारा 70 साल से मुतालबा था अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल काउंसिल, उनको मंजूर किया, कामा कमेटी से भी मंजूर हो गया, अब सेनेट में मौजूद है। हमारे कुछ खदशात मौजूद थे वहाँ पे कि डिस्पेंसर कैडर को डिनाई किया गया, उसको हटा दिया गया। मलिक साहब की मेहरबानी और तुम्हारी जो पंजाब की पाकिस्तान की जो अलाइड हेल्थ प्रोफेशनल की टीम है, उन्होंने इसको आगे रखते हुए अपने इस मुतालबे को मनवाया, और जो मिस कैडर थे उसमें दिलवाया। हम इस हवाले से भी हुकूमत पाकिस्तान के मशकूर हैं, डिस्पेंसर कैडर को शामिल किया गया। अभी कुछ तहफ़्फ़ुज़ात मौजूद हैं, अभी कुछ ऐसी चीज़ें, ऐसी लॉबी मौजूद है
جو ڈسپینسر کیڈر کو اس میں سے نکالنا چاہتی ہے. تو میں اب تو حکومت سے یہ مطالبہ کرتا ہوں کہ ڈسپینسر کیڈر کا تحفظ کیا جائے. یہ ایسے خادم ہیں, یہ جو عوامی خادم ہیں جو سارا دن BHU, RSC, THQ اس میں سبھی میں خدمات سر انجام دیتے ہیں, اور ان کی سیلری تقریباً کوئی 30 کے راؤنڈ باؤنڈ ہے, اور 30,000 یا 25,000 20,000 سیلری والا کوئی بھی ڈسپینسر ہے اپنا بجٹ کیسے مینٹین کرے گا, اس کے بچوں کا اپنے مستقبل کو کیسے وہ محفوظ بنائے گا. اس حوالے سے ہمارے جو مطالبات ہیں گورنمنٹ کے حوالے سے یہی ہیں کہ ہم جو ڈسپینسر کیڈر ہیں ہم ان کی نمائندگی کرتے ہیں. پنجاب سے میں امجد سندھو مرکزی صدر ہوں, آل پنجاب پیرامیڈکس ویلفیئر ایسوسی ایشن کا نمائندگی کرتا ہوں ڈسپینسرز کی. ان کے حقوق کی بات کرتے ہیں, اور یہاں پہ آج کا پروگرام کا ایجنڈا جو ہے وہ بھی یہی ہے کہ ڈسپینسر کے جو سلب شدہ حقوق ہیں ان کی بحالی کی جائے. ہمارا گورنمنٹ سے یہی مطالبہ ہے. کہنا ہے جہاں پہ حکومت کی ممنون ہے کہ الائڈ ہیلتھ پروفیشنل کونسل کا قیام عمل میں لایا گیا, وہیں پہ جو مطالبات ہیں اس کو بھی آج جو ہے وہ حکومت کے سامنے جو ہے وہ رکھا گیا ہے, اور اس حوالے سے امید کا اظہار کیا گیا کہ حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان. ٹھیک ہے, بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. اچھا کام کیا ہے تو اس سے لابھ بھی ملے گا. جن زرعی سائنسدانوں نے 2020 اور 21 میں پیپر شائع کروائے ہیں انہیں تعریفی اسناد دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے. اسی حوالے سے تفصیلات جانتے ہیں عبد الرحمان سے. جی بتائے گا. یوبر سرچ کے حوالے سے ہم پیش رفت یہ ہے کہ جن بھی سائنسدانوں نے 2020 میں یا 21 میں اپنا کوئی بھی تحریر چھپوائی ہے انٹرنیشنل جریدے میں یا یہاں پر مقامی جریدے میں, تو اس حوالے سے ان کو اپریسیشن لیٹر دیے جائیں گے. تو یہ مراسلہ DG یا یوبر سرچ کی جانب سے جاری کیا گیا کہ وہ تمام سائنسدان جنہوں نے کسی بھی حوالے سے جو کسی بھی جریدے میں اپنی پبلیکیشن پرنٹ کروائی ہیں تو وہ تمام تر ڈیٹا مہیا کریں. اس کے اگینسٹ ان کی جو اپریسیشن لیٹر انہیں دیے جائیں گے تاکہ ان کے عملی زندگی میں کام آ سکیں. تو اس سلسلے میں انہیں ہدایت کی گئی ہے کہ وہ بر وقت تمام تر ڈیٹا بھی جمع کروا دیں. ایک تقریب کا انعقاد کر کے وہاں پر انہیں لیٹر بھی دیے جائیں گے, اور اس میں جو ان کا اعزاز بنتا ہے وہ تمام سائنسدان جنہوں نے کوئی بھی نئی چیز ایجاد کی ہے, نئی پبلیکیشن کی ہے, وہ بھی انہیں دیا جائے گا. اور یہ ایک تقریب کا انعقاد ہوگا یوبر سرچ میں, جہاں پر DG یا یوبر سرچ آئیں گے, اس کے علاوہ سیکرٹری آئیں گے زراعت, اور مختلف جو اراکین پارلیمان وہاں پر شامل ہوں گے. یہ ٹھیک ہے, بہت شکریہ تفصیلات سے آگاہ کرنے کے لیے. فرنیچر کی جدید ویرائٹی اب ملے گی ایک چھت تلے. ڈائمنڈ سپریم فارم کے تعاون سے پاکستان لائف سٹائل فرنیچر کی نمائش. شیرٹن مارکیٹ کینال روڈ میں 50% تک ڈسکاؤنٹ بھی دیا جا رہا ہے. ڈائمنڈ سپریم فارم کے تعاون سے شیرٹن مارکیٹ کینال روڈ میں پاکستان لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کا انعقاد کیا گیا, جہاں MNA علی گوہر نے بھی دورہ کیا اور کہا فیصل آبادی ایک چھت تلے ہر طرح کی ورائٹی خرید سکتے ہیں. فیصل آباد کو بہت فائدہ ہوتا ہے لائف سٹائل کے نام سے جو ان کی مینجمنٹ ہے, اور یہ جو ایکسپو ہے اس میں فرنیچرز کے بہت بڑے برانڈز اور سپریم فارم والوں کا بھی اس میں بڑا امپورٹنٹ رول ہوتا ہے. اور جن برانڈز کی شاپنگ کرنے کے لیے لوگوں کو کراچی, لاہور اور مطلب ہے کہ بڑے بڑے سٹیز میں جانا پڑتا تھا, اب وہ دیکھیں کہ وہ ایک مطلب ہے کہ ون روف جو ہے وہ مطلب ہے ہر چیز اویلیبل ہے. اور اسپیشلی یہ بھی زیادہ بہتر ہے کہ مطلب ہے کہ ان کی پرائسز جو ہیں وہ ڈسکاؤنٹ پرائسز ہوتے ہیں. لائف سٹائل فرنیچر ایکسپو کے منتظمین کہتے ہیں فیصل آباد سے اچھا رسپانس مل رہا ہے. ڈائمنڈ سپریم فارم کی انتظامیہ نے کہا بہت اچھا رسپانس آیا ہے. شہریوں کو پیغام ہے وہ ایکسپو کا ضرور وزٹ کریں. فیصل آبادی عوام کو بہت ہی شکر گزار ہیں کہ 2 دن سے ماشاءاللہ بہت ہی زبردست کراؤڈ یہاں پہ دیکھنے کو ملا, اور آج لاسٹ ڈے ہے اور صبح سے جیسا کہ علی گور صاحب نے بتایا کہ کراؤڈ آ رہا ہے. تو عوام جو ہے فیصل آباد کی وہ صبح سے انہوں نے شیلٹن مارکیٹ جو کہ ویسٹ کنار روڈ نیئر ٹوٹا شو روم ہے اس کی طرف رخ کیا ہوا ہے. بہت اچھا رسپانس مل رہا ہے, کسٹمر بہت مطمئن ہو کے جا رہے ہیں اور اچھی سیل ہے ماشاءاللہ سے یہاں پہ. اس کے علاوہ کسٹمر فلو بھی بہت اچھا ہے. تو میں یہی کہوں گی کہ جو لوگ ابھی نہیں آئے وہ آئیں, اور اچھی اپرچونٹی ہے ان کے لیے, وہ ایک دفعہ لازمی وزٹ کریں. فرنیچر ایکسپو میں شادی کے لیے خریداری کرنے والوں کے لیے 50% تک ڈسکاؤنٹ ہے. نمائش رات 10 بجے تک جاری رہے گی. کیمرامین محمد ادریس کے ساتھ فضیل احمد, فیصل آباد. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی.